दुनिया का सबसे पुरस्कार पहाड़ कैलाश माउंट, अपनी जगह बदल लेने वाला पुरस्कार पहाड़। ये पहाड़ तिब्बत के पहाड़ी सिलसिले में वाक़ है। इस पहाड़ के मुतालिक सबसे अजीब व गरीब किस्से मशहूर हैं। सफ़ेद बर्फ़ की चादर ओढ़े ये एक खुशनुमा पहाड़ है जिसे किसी इंसानी कदम ने आज तक नहीं छुआ। आज तक कोई इसे सर नहीं कर सका। हालांकि इसकी ऊंचाई सिर्फ 21,778 फीट है, जो कि माउंट एवरेस्ट से 8,000 फुट कम है। इसके इर्द गिर्द 1 किलोमीटर के अंदर वक्त इंतहाई तेज़ी से गुजरता है। 24 घंटे के अंदर आपके बाल और नाखून इतने बढ़ जाते हैं जितने 1 महीने में। इसके दामन में 2 झीलें हैं जिनको एक बारीक पट्टी जुदा करती है, लेकिन एक झील का पानी साफ, शफाफ और बिल्कुल पुरसकून है, जबकि दूसरी झील का पानी हर वक्त शोर मचाता रहता है। जो भी कोपहमा इसको सर करने इसकी तरफ चलना शुरू करता है तो ऐसा लगता है कि जैसे पहाड़ अपनी जगह से हिल गया है और वो इंसान रास्ता भटक जाता है और कहीं और जा निकलता है। बाद साइंसदानों का ख्याल है कि यह पहाड़ नहीं बल्कि एक पिरामिड यानी एहराम है। इस पहाड़ के करीब जाने पर कभी बहुत सुरीली और कभी बहुत डरावनी आवाज़ें सुनाई देती हैं। कुछ लोगों का कहना है कि यहाँ पर मावराई मखलूक रहती है जिसकी ये आवाज़ें सुनाई देती हैं। ताहम कुछ लोगों का ये भी कहना है कि इस पहाड़ के अंदर चाइना का अमेरिका की नासा की तर्ज का रिसर्च सेंटर कायम है। इसके इर्द गिर्द मकनातीसी हसार है जो किसी भी जीरू हत्ता के चरिंद परिंद के हार्मोन्स और हयातियाती खुलियों पर असरअंदाज होता है। यहाँ से मसनूई बारिशों को भी कंट्रोल किया जाता है। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ योर साइंस टीचर और आज हम बात करेंगे फेसबुक पे वायरल होती इस पोस्ट की हकीकत के बारे में। जानेंगे कि क्या ये तमाम चीज़ें हकीकत हैं या महज अफसाना। लेकिन उससे पहले अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक भी करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और हाँ, कैलाश पहाड़ का कैलाश वादी से कोई ताल्लुक़ नहीं है। दरअसल को कैलाश हिंदुस्तान के कई कदीम मज़ाहब में एक देवता की हैसियत रखता है। ख़ुसूसन इससे देवता शिवा का मस्कन समझा जाता है, बलूचिस्तान के चंद्रगुप्त गारफिशां की तरह। बुद्ध मत और हिंदू मत में इसे बाकायदा पूजा जाता है। इसके इर्द गिर्द दायरे में कई पगोडे और मंदिर मौजूद हैं। हर बरस हज़ारों ज़ायरीन को कैलाश को सफ़र करते हैं। कोई सोच सकता है कि नेपाल और चीन की सरहद के करीब वाक़े दूर दराज कोह कैलाश बरसगीर के कई दरियाओं का माखज़ है। इस पहाड़ के ग्लेशियर्स जो दरिया जारी करते हैं वो ये हैं: दरिया ब्रह्मा, दरिया गंगा, दरिया सतलुज और दरिया सिंध। जी हाँ, आपने ठीक सुना, ब्रह्मा और गंगा हिंदुस्तान के मुक़द्दस तरीन दरिया हैं। दरिया सिंध का जिक्र भी कदीम मजहबी किताब में मिलता है और हवाला जात के मुताबिक ब्रह्मा और गंगा से भी ज़्यादा मुक़द्दस तरीन दरिया सिंध है। हिंदू मज़हब का आगाज़ ही दरिया सिंध के किनारों से हुआ, जिसके ताने बाने दुनिया के कदीम तरीन तहज़ीब इंडस वैली सिविलाइजेशन से जा मिलता है। दरियाए सिंध कैलाश के ग्लेशियर से बतौर चश्मा निकल कर मगरबी जानिब सफ़र शुरू करता है। सैकड़ों मील तिब्बत में बतौर संगे जम्बू सफ़र के बाद बतौर इंडस कश्मीर में दाखिल होता है। कारगिल के सामने से गुजर कर बल्तिस्तान में दाखिल हो जाता है। स्कर्दू के बाद ससी के मुकाम पर अपने इंतहाई शुमाल में होता है और इसके बाद बम्बूर की ससी की जानिब जुनूबी रुख कर लेता है और आगे आपको पता ही है कि कहाँ जाता है। जी हाँ, बहरे हिंद की जानिब। तिब्बत में दरिया सिंध को संगे जम्बू कहते हैं, जिसका लफ्ज़ी तर्जमा शेर दरिया है। पाकिस्तान के तकरीबन तमाम सफ़रनामा निगार दरिया सिंध को शेर दरिया ही कहना पसंद करते हैं और वजह यही है कि जहाँ पे दरिया जारी होता है वहाँ के लोग इसे शेर दरिया के नाम से जानते हैं। यूनानी हमलावरों ने हिंदुओं के दरिया सिंध को इंडस कहा और यूं सरजमीन हिंदुस्तान इंडिया कहलाई। इंडिया के नाम में दरिया सिंध मौजूद है। ये हिंदुस्तान असल में दरिया सिंध की ही पैदावार है। उम्मीद है मेरी इतनी बड़ी तमहीद बांधने के बाद आपको दरियाओं की तकद्दस की वजह समझ आ गई होगी कि को कैलाश को देवता की अहमियत क्यों हासिल है। दरिया सिंध पाकिस्तान की शहरग है, बल्कि इसे आबी पाकिस्तान कहना चाहिए
کیونکہ پاکستان کا ہر چھوٹا بڑا دریا، چشمہ، نہر، غرض یہ کہ ہر بہتش ہے بالآخر دریائے سندھ میں شامل ہوتی ہے، بلکہ کیلاش سے نکلا دریائے ستلج بھی بالآخر سینکڑوں کلومیٹر سفر طے کرنے کے بعد پاکستان میں داخل ہو جاتا ہے اور پھر سیدھا اپنے ہی بڑے بھائی سندھ میں جا شامل ہوتا ہے۔ ایسا دریا جس کے کئی نام ہیں: سنگ زمبو، شیر دریا، سندھ سائیں، انڈس، اباسین، نیلب، جس کا پاکستان سے بہت گہرا رشتہ ہے۔ اس کا ماخذ کو کیلاش ہے، اسی لیے یہ پہاڑ پاکستانیوں کے لیے شدید قابل توجہ ہے۔ جیسا کہ شروع میں عرض کیا کہ اسے ہندو لارڈ شیوا کے طور پر بھی مانتے ہیں اور ہر برس ہزاروں زائرین کیلاش کی جانب کوچ کرتے ہیں اور اس کے گرد طواف بھی کرتے ہیں۔ سدگرو جیسے مہاجوگی اس کے سامنے پیروں بیٹھ کر روتے رہتے ہیں۔ چائنا نے اس پہاڑ کی بیس کیمپ تک جانے کی اجازت دی ہوئی ہے، مگر کلائم کرنے کی اجازت نہیں دی۔ اس پہاڑ کے کلائم نہ ہونے کی اصل وجہ یہی ہے۔ اگر اجازت دے بھی دی جائے تب بھی دنیا بھر کے کوہ پیماؤں کو خبر ہے کہ کیلاش ابھی تک سر نہیں ہوا، مگر وہ 2 ایشوز کی وجہ سے اسے سر نہیں کرتے۔ پہلی وجہ یہ ہے کہ کوہ کیلاش اگر جوتوں کے نیچے آ گیا تو پھر تقدس برقرار نہیں رہ سکتا۔ کوہ پیمائی کا مطلب ہی یہی ہے کہ کسی پربت کا غرور یا فخر ملیاں میٹ کر دینا۔ کوہ پیما ایسی باتوں کا خیال رکھتے ہیں۔ ان کے لیے کوہ کیلاش سر کرنا 8000 چوٹی کے مقابلے میں کوئی مشکل کام نہیں۔ دوسری وجہ یہ ہے کہ کیلاش اگرچہ بہت ٹیکنیکل ہے مگر صرف 6000 پہاڑ ہے، اور کوہ پیما چاہتے ہیں کہ اگر مریں بھی تو صرف 8000 پہاڑ سے گر کر مریں تاکہ ہر صورت مشہور ہوں۔ کیلاش کو فتح کرنے سے بھی بدنامی کا توق گلے میں پڑے گا اور یہاں سے گر کر مرنے سے بھی فاتح کی بجائے لعن طعن ملے گی۔ وہ جو تحریر وائرل ہے اس میں تقریباً سبھی باتیں نہایت غیر محتاط، من گھڑت، مضحکہ خیز اور غیر سائنسی ہیں۔ مثال کے طور پر پوسٹ میں لکھا ہے کہ کوہ کیلاش ہر وقت اپنی جگہ بدلتا رہتا ہے۔ جی نہیں، اگر جگہ بدلتا بھی ہے تو پورا تبت کا خطاب پلیٹ ٹیکٹونکس کی وجہ سے 1.5 انچ جگہ بدلتا ہے۔ پاکستان کا شمال بھی اتنی سی جگہ بدلتا ہے۔ پھر لکھا ہے جی اس سے کوئی سر نہیں کر سکا۔ وجہ میں نے آپ کو بتا دی کہ وجہ صرف تقدس ہے۔ آگے لکھا ہے اس کے ارد گرد 1 کلومیٹر کے اندر وقت انتہائی تیزی سے گزرتا ہے۔ 24 گھنٹے کے اندر آپ کے بال اور ناخن اتنے بڑھ جاتے ہیں جتنے 1 مہینے میں۔ بالکل غلط، نہ یہ سائنسی طور پر ممکن ہے اور نہ کسی زائر نے دعویٰ کیا ہے۔ اتنی بڑی گپ شدید غیر ضروری تھی۔ پھر لکھا ہے اس کے دامن میں 2 جھیلیں ہیں جن کو ایک باریک پٹی جدا کرتی ہے، لیکن ایک جھیل کا پانی صاف، شفاف اور بالکل پرسکون ہے۔ جی نہیں، دامن میں نہیں، کافی دور ہیں۔ ایک جھیل مانسرور، دوسری جھیل راکشتل، اور دونوں نارمل ہی جھیلیں ہیں۔ لکھا ہے دوسری جھیل کا پانی ہر وقت شور مچاتا رہتا ہے، یہ بھی غلط ہے۔ پھر لکھتے ہیں اس پہاڑ کے قریب جانے پر کبھی بہت سریلی اور کبھی بہت ڈراؤنی آوازیں سنائی دیتی ہیں۔ ہوا تیز ہو جائے تو یوں ہی لگتا ہے۔ ہر پربت کے قریب ایسا محسوس ہوا کرتا ہے، مگر یہ فطری عمل ہے۔ اور لکھتے ہیں جی آج تک کوئی بھی اس پہاڑ کے راز کو نہیں پا سکا۔ تو میں بالکل ان کی بات سے سہمت ہوں کہ آج تک کوئی بھی اس پہاڑ کے راز کو نہیں پا سکا سوائے درست اہل علم کے۔ اگر آپ بھی میری اس باتوں سے ایگری ہیں تو اس ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، چینل پر نئے ہیں تو اسے سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ آگے آنے والی تمام ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکیں۔ اللہ حافظ۔